अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यीशु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का बंदा अहकर खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। खुदा के लोगों, आए रोज़ गीतों की ऐसी ऐसी शायरी आ रही है ना मार्केट में, कुछ इंतहा नहीं है। तरह तरह की शायरी जो अनबिब्लिकल है, खुदा के कलाम के मेयार पे पूरी नहीं उतरती, वो जनाब आ रही है। असल में ये पूरा जो डिपार्टमेंट है, ये जो स्किल्ड लोग इसमें आ गए हैं, ये अपने स्किल्स को लेकर शोहरत और पैसा कमाने के चक्कर में है। बिब्लिकली उस मेयार पे पूरा नहीं उतर रहे और फेमस होने के सारे रिकॉर्ड तोड़ते जा रहे हैं। हमने इंडिया के भी एक गीत को हाईलाइट किया था जिसमें शमे हंस ने यीशु मसीह को कहा था पागल। तो पहले तो वो डट गए, बाद में उन्होंने माफ़ी मांग ली, एक्सक्यूज़ कर लिया। फिर आकाश है यहाँ पे एक सोनू जिंद गीत, उसको हमने हाईलाइट किया था, लेकिन वो डट गए अपनी गलती पर। इसके अलावा कोई महीना डेढ़ पहले गीत आया रूह का दौर, वो भी जनाब कलाम के ख़िलाफ़ था। दलीलें देने वाले बड़े आते हैं, लेकिन खुदा के कलाम के ख़िलाफ़ ये सारे गीत हैं। इसके अलावा एक शख्स ने मुझे गीत सुनाया था अनवर फजल साहब के ताल्लुक़ से। किसी ने उनकी ज़ात के लिए बना दिया हुआ था कि अनवर फजल करे दुआ तो मौजे होंदे ने, इस तरह करके। अब वो मेरे सामने गीत नहीं है, मुझे एग्जैक्ट बोल उसके याद नहीं है, लेकिन मुझे किसी ने सुनाया था। फिर इसके अलावा जी किसी ने गीत गाया मैं यसू दी कलैशन कोफ, शैताना चलना नहीं तेरा जोर, इस तरह करके। हद हो गई है, एक से बढ़कर एक जी। और अभी ये गीत आप सुने, बंदा कह रहा जी लाइक फॉलो करना मसीही टिक टाकरा नूं, ए जनाब गीत गा रहा जी। यसू दे खादमां नूं मसीही परस्तारां नूं पता नहीं दिल वाला लाइक करना। सुनो जी। ये एक और साहिब गा रहे हैं जो मरियम आबाद के मेले पर जनाब गा रहे हैं, और जो गीत गा रहे हैं वो एक इंडियन गाना है, माही माही मैनू छल्ला पवा दे, उस तर्ज पे जनाब ये गा रहे हैं। सुने इनको भी। इस तरह से बहुत सारे और लोग हैं जो खुदा के कलाम के ख़िलाफ़, खुदा के कलाम के मुनाफी गीतों की शायरी कर रहे हैं, गीत गा रहे हैं, और ये एक इंतहाई अफसोसनाक हरकत है। कभी हम अगर इनकी फहरिस्त तैयार करें तो बहुत सारे ऐसे गीत हैं जो अनबिब्लिकल हैं, जो खुदा के कलाम के मेयार पर पूरा नहीं उतरते, लेकिन फिर भी उनको गाया जाता है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि ऐसी शायरी की जाए जो खुदा के कलाम के मेयार पर पूरा उतरे। ऐसे गीत गाए जाएं जिससे खुदा के नाम को जलाल मिले, जिससे लोगों की रूहानी तरक्की हो, जिससे शुक्रगुजारी का पैगाम जाए, इंजील का पैगाम जाए। खुदा के कलाम पर बेस्ड गीत गाए जाने चाहिए। और अफसोस की बात यह है कि ऐसा नहीं हो रहा। पहले तो आप जानते हैं जो भी लोग गीत गा देते थे वो फिर चलते थे, कोई पूछने वाला नहीं, कोई क्रॉस चेक नहीं, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं। लेकिन अब कोई भी गलत गीत जो गाया गया, औरों का तो हमें पता नहीं,
لیکن اس پلیٹ فارم سے اس کی کریکشن، اس کی اصلاح ضرور ہوگی۔ کئی حضرات ہمیں کہتے ہیں جن کو فون کر کے آپ مشورہ دیں، او بھائی ادھر لاکھوں لوگ گیت سنتے جا رہے ہیں، اور وہ گیت بھی ایسے ہیں جو خدا کے کلام پر پورا نہیں اترتے، سنتے جا رہے ہیں لوگ، تو ہم جا کے ان کو گھر میں سمجھائیں ہیں، اور وہ بھی پھر ہمیں سمجھانا شروع ہو جائیں گے۔ ایک تو غلط شاعری کی، اوپر سے ہمیں سمجھانا شروع ہو جائیں گے۔ یہ جو جند گیت والے صاحب نے کیا کیا تھا، جس بندے نے ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کی، انہوں نے ان کے چینلز پر سٹرائک بھیجی تھی اور پورا زور لگایا تھا کہ چینلز بند ہو جائیں۔ اب خود اندازہ کر لیں، ایسے لوگ کسی کی مانیں گے، سمجھیں گے، سنیں گے؟ ہو ہی نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ اپنا گیت اتاریں، اس کو ری ایڈٹ کریں، ان کا بزنس خراب ہوگا، یہ نہیں ایسا کریں گے۔ اب روح کا دور گیت ہے، ہم نے اس کی کریکشن کی ہے، لیکن وہ نہیں اتاریں گے۔ آبویسلی انہوں نے دیکھا ہے، اتاریں گے نہیں۔ ان کو یہ پتا ہے جی کو مہینہ ڈیڑھ یہ لوگ بات کریں گے، پھر ٹھنڈی ہو جائے گی، ہمارا گیت تو سالہ سال چلتا رہے گا، چلنے دے رانگ تھیولوجی۔ اور بھی بڑے سارے ایسے ہی لوگ ہیں۔ اور یاد رکھیں، خدا ایسے پرستار ڈھونڈتا ہے جو روح اور سچائی سے خدا کی پرستش کریں۔ سچائی خدا کا کلام ہے، سچائی خداوند یسوع مسیح ہے۔ اور اگر آپ کی شاعری، آپ کی لکھی ہوئی بات ہی سچائی پر، خدا کے کلام پر اور یسوع نام پر مبنی نہیں ہے، اس کے معیار پر، اس کے سٹینڈرڈ پر، پیرامیٹر پر پوری نہیں اترتی، او بھائی جب وہی جھوٹ ہے تو آگے پھر آپ نے کیا دینا لوگوں کو؟ کون سی پرستش آپ اتنے زیادہ میوزک لے کے کر رہے ہیں اور اتنا پیسہ ویڈیوگرافی پہ لگا رہے ہیں، جب کہ اس کی بیس ہی خدا کے کلام کے خلاف ہے؟ نہ روح سے پرستش، نہ سچائی سے پرستش۔ کیونکہ اگر پاک روح آپ کی رہنمائی کرے تو پھر یہ مسٹیکس نہ ہو، اور اگر آپ سچائی پہ لکھیں تو بھی یہ مسٹیکس نہ ہو۔ کیونکہ ایسے شاعر، موسیقارز ہیں، سنگرز ہیں، یہ ہیرو ہیروئنز بننے کے چکر میں جناب، یہ بلے بلے کے چکر میں آج کل آ رہے ہیں، اور خدا کے کلام کو اس طرح سے پیش کر رہے ہیں، خدا معاف کرے، جیسا کہ پیش کرنے کی کلام تعلیم نہیں دیتا۔ اور میری ریکویسٹ ہے، جو شعراء حضرات ہیں، اپنی شاعری کو چیک کیا کریں، چیک کروایا کریں، اور باقی گانے والے بھی اس کو روح اور سچائی سے خالص خدا کے کلام کے لیے، اس کی منادی کے لیے، اس کے جلال کے لیے گائیں۔ خدا ہر طرح کی برکت بخشتا ہے، وہ دیتا ہے، ہمیں کسی طرح کے شارٹ کٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ لوگوں کے پاس بھی ایسے گیت ہیں جن کی شاعری خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہے، تو آپ ان کو، ان کے لنکس کامنٹ باکس میں ضرور لکھیں، رکھیں، تاکہ ان پر بھی بات کی جائے۔ تھینک یو سو مچ، خدا آپ کو برکت دے۔